मौसम हिजर में बाहर नहीं अंदर महके, उनकी मुद्दत की सभी रंग बराबर महके। वो जमीन जात जमानों का शगुफ्ता पैकर जिसकी खुशबू का सफर अर्श के ऊपर महके। उसकी आमद की खबर रो दे तमन्ना में चले, उसके होने का यकीन बारे मुकर्रर महके। पूरे वजदान में निखत के कसीदे गूंजे, दस्त इम्कान में जो मुद्दत का गुल तर महके। कितने मखमूम ख्यालों की है हसरत, मकसूद वहशत करिया जामे शब दिल पर महके। लोगों की बातें अगर अपने ऊपर सवार कर ली जाए तो अंजाम यही होता है, बल्कि कभी कभी बात उससे भी भयानक हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल और हर रोज मैं नित नई गुफ्तगू लिए आपके लिए आ रहा हूं। उंदलस में एक ताजर था जो अपनी कामयाब ताजराना पॉलिसियों के तहत बहुत आगे बढ़ गया था और लोग उसे रश्क की निगाह से देखते थे। एक मरतबा जब हासिद ताजरों ने उससे जिज करने का मंसूबा बयान बनाया कि हम बारी बारी उसके अमामे के मुख्तलिफ रंग बताएंगे और वो हमारी बातों से परेशान होगा और एक कुर्ब में मुब्तला हो जाएगा। एक दिन वो ताजर सुबह सवेरे सफेद लिबास जेब तन किए और सफेद अमामा बांधे अपनी दुकान की तरफ जा रहा था कि अपने तयशुदा मंसूबे के तहत पहला ताजर उसे मिला। कहने लगा, वाह क्या खूबसूरत लिबास पहना हुआ है और ये जर्द अमामा बहुत ही दीदा जेब है। ताजर ने कहा, नहीं ये सफेद है। उसने कहा, नहीं नहीं नहीं, जर्द ही है। लेकिन लेकिन अच्छा लग रहा है, जर्द है तो अच्छा लग रहा है। वो ताजर कुछ सोचता हुआ अपनी दुकान की तरफ चल पड़ा। इतने में दूसरा ताजर आ गया और बड़ी लजाजत से उसे मिला और कहने लगा, माशाअल्लाह क्या उम्दा लिबास पहना हुआ है और ये सब्ज अमामा बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। उसने कहा, नहीं ये सब्ज अमामा नहीं है, खैर कोई ऐसी बात नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है। उस ताजर ने तंग आकर कहा, ये अमामा सफेद है, मेरी जान ना खाओ, मुझे जाने दो। ताजर अपनी दुकान की तरफ चल पड़ा। वो गहरी सोचों में गुम था और बार बार अपने अमामे का शिमला देख रहा था। जब वो दुकान खोलने लगा तो तीसरा ताजर आ गया। कहने लगा कि सुभान अल्लाह क्या दिलकश लिबास है और ये नीला अमामा तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ताजर ने आंखें मलते हुए अपने अमामे की तरफ देखा और कहने लगा, भाई ये अमामा नीला नहीं है, सफेद है। सफेद, उसने कहा कि है तो नीला, लेकिन खैर लग बहुत अच्छा रहा है। ये कहकर वो वापस आ गया। वो ताजर एक ज़हनी कर्ब में मुब्तला हो चुका था और बार बार अपने अमामे की तरफ देख रहा था। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि आखिरी पत्ता फेंकने के लिए चौथा ताजर भी आ गया। कहने लगा, सुभान अल्लाह, आज आप क्या दीदा जेबतन किए हुए हैं, दीदा लिबास, खूबसूरत लिबास, और ये सुर्ख अमामा तो सोने पर सुहागा है। ताजर बदहवास होकर कहने लगा, नहीं नहीं ये अमामा नीला है। उसने कहा, नहीं भाई सुर्ख है। उसने कहा, नहीं नहीं ये सब्ज है। नहीं नहीं ये नीला है। नहीं नहीं ये स्याह है। फिर वो हंसा, फिर रोने लगा, फिर चीखता हुआ उछला और बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। ताजर पागल हो गया और वो पागलों की तरह उंदलस की सड़कों पर मारा फिर रहा था और बच्चे उसे पत्थर मार रहे थे। उसे बखूबी समझा जा सकता है
اس بات سے بخوبی سمجھا جا سکتا ہے کہ اگر انسان لوگوں کی باتوں کے تناظر میں صحیح رویہ اختیار نہ کرے تو بات کہاں تک جا سکتی ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ لوگوں کی باتیں ہر شخص کا ایک اہم مسئلہ ہے۔ بندہ جو بھی کر لے باتوں کا انداز بدل جائے گا، لیکن باتیں ہوتی رہیں گی۔ اپنی تقدیر بدلنی ہے تو پہلے اپنے وطن کے بارے میں سوچیں، اور وطن کی سوچ شاید آپ سے بہت دور ہے، آپ نہیں بدل سکتے، تو پھر کسی ایسے صوفی درویش کی نگاہ کی طرف بڑھیں جس کی دعا ریاست کو بدل دے، جس کے گرنے والے آنسو تمام قوم کی تقدیر بدل دے۔ کوئی ہے آج جو حضرت غوث العظم دستگیر پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جیسی گفتگو فرماتا ہو، جو غوث پاک جیسی ذہانت رکھتا ہو، جو غوث العظم دستگیر کی طرح نگاہوں میں نگاہیں ڈال کر قوم کو اکٹھا کر سکے کہ ان کو سننے کے لیے 70,000 لوگوں کا قافلہ موجود ہوتا تھا؟ کوئی دکھائی نہیں دیتا۔ حضرت محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ 771 ہجری میں رونق افروز عالم ہوئے۔ ابتدائی تعلیم جیلان ہی میں اپنے نہایت پارسا اور صاف صاحب علم و فضل نانا کی صحبت میں رہ کر حاصل کی۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ مزید اعلیٰ تعلیم کے لیے بغداد تشریف لائے اور آئمہ فن سے درجہ کمال تک تحصیل کا سلسلہ جاری رکھا، مگر دوسروں کو تقریر و تلقین فوراً شروع نہیں کی، بلکہ جو علم اب تک حاصل کر چکے تھے اس میں پختہ کاری میں ہماتن مشغول رہے۔ مجاہدوں، عبادت گزاری اور محاسبہ نفس کے مسلسل عمل کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے متوجہ رہے۔ جو پڑھ چکے تھے اس پر عمل کرنے تک خود کو محدود رکھا۔ طویل مجاہدوں کے بعد حضرت شیخ خشیت الہی کے اس درجے تک توفیقات الہی سے پہنچ چکے تھے کہ اب جو ارشاد فرماتے تھے سننے والوں کے دلوں میں اتر جاتا تھا۔ ولادت کے 50 سال کے بعد انہوں نے اپنے شیخ، اپنے مرشد اور اپنے پیر حضرت ابو سعید المخزومی کے حکم پر بغداد میں انہی کی درسگاہ اور اس کی مسجد میں 521 ہجری میں باقاعدہ تبلیغ و تلقین کا سلسلہ شروع کیا۔ ابتدا میں حاضرین مجلس کبھی 2 اور کبھی 3 ہوتے تھے، مگر شیخ عبد القادر جیلانی کے نزدیک ان کی اہمیت بھی ایسی تھی کہ جیسے 3000 افراد ہوں۔ انہوں نے خود حضرت شیخ کا یہ قول بھی دیا ہے کہ بعد میں یہ تعداد 70,000 تک پہنچ گئی۔ ان کے سامعین میں ہم جیسے گناہگار بھی ہوتے تھے اور غیر مسلم بھی۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی اپنے ہاتھ کی کمائی پر گزر بسر کرتے تھے، کیونکہ وہ صرف جانتے ہی نہ تھے بلکہ اس ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کا عمل بھی تھا، یعنی بہترین کمائی اپنے ہاتھ سے کام مشقت کی ہوتی ہے، اس سے لقمہ حلال کے حصول میں کوئی شک نہیں رہ جاتا۔ ہر شک سے پاک لقمہ حلال ہی سے اعمال صالح مستجاب ہوتے ہیں۔ وہ وعظ و تلقین کو جن سے بازار نہیں بناتے تھے، نہ اس کا کوئی دنیاوی اجر و صلہ لینے کے روادار تھے۔ تقوی اور علم و عمل میں رسوخ کے کامل کی وجہ سے جب وہ لوگوں کو مخاطب کر کے فرماتے، اے لوگو اللہ سے ڈرو، اس کا تقوی اختیار کرو، تاکہ سامعین دھاڑے مار مار کر رونے لگتے تھے۔ مختصر خطاب عمل کی قوت کے باعث وہ اثر رکھتا تھا جس سے ہمارے گھنٹوں تقریر کرنے والے محروم ہیں۔